استغفره ونعوذ بالله من شرور انفسنا ومن سيئات اعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له واشهد ان محمدا عبده ورسوله يا ايها الذين امنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن الا وانتم مسلمون يا ايها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحده وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والارحام ان الله كان عليكم رقيبا يا ايها الذين امنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم اعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما اما بعد فان خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الامور محدثاتها وكل محدثه بدعه وكل بدعه ضلاله الضلاله في النار أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وكذلك أوحينا إليك روحا من أمرنا ما كنت تدري ما الكتاب والإيمان حضرات علماء کرام محترم بزرگوں نوجوان بھائیوں پیارے بچوں پردہ رشید باور بنا जो भी इंसान इस दुनिया में पैदा होता है उसे तीन मरहलों से गुजरना पड़ता है। यार हल्ला मत कर यहाँ पे। एक मरहला तो ये दुनिया ही है और एक मरहला मरने के बाद से लेकर उठाए जाने तक का है, यानी कब्र का और बरज़ख का मरहला है। और तीसरा मरहला है बरज़ख के बाद, यानी जिंदा किए जाने के बाद जन्नत या दोज़ख में दाखिल होने तक का दौरानिया है, तो मरहला। इन तीन मरहलों से हर शख्स को गुजरना पड़ता है। दुनिया, बरज़ख और आखिरत। हर आदमी चाहता है कि वो इन तीन मरहलों में कामयाब हो, दुनिया भी कामयाब हो, मरने के बाद जो बरज़ख का मरहला है वो भी कामयाब हो, और आखिरी और तीसरा मरहला जो आखिरत का मरहला है उसमें भी कामयाब हो। अब ये कामयाबी तीनों मरहलों में मिलने की सूरत क्या है, शक्ति क्या है, आदमी कौन सा काम करे के इन तीनों मरहलों में उसे कामयाबी मिले। आइए जरा एक हदीस पाक देखते हैं। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की वो हदीस इस तरह है। وعن جبير بن مطعم رضي الله تعالى عنه قال كنا مع رسول الله صلى الله عليه وسلم بالجحفة فخرج علينا رسول الله صلى الله عليه وسلم فقال أليس تشهدون أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأني رسول الله وأن القرآن جاء من عند الله قلنا بلى قال فإن هذا القرآن طرفه بيد الله وطرفه بأيديكم فتمسكوا به فإنكم لن تهلكوا ولن تضلوا بعده أبدا
रवाहु तबरानी फिल मौजमिल कबीर, हजरत इमाम तबरानी इस हदीस को मौजमिल कबीर के अंदर लाए और मैंने पूरी रिवायत पढ़ दी। हजरत जुबैर इब्न मुतीम कहते हैं कि एक दफा हम नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ एक मकाम है, मकाम जुहफा, वहां मौजूद थे। अचानक आप हमारी तरफ पलटे और ये पूछा कि क्या तुम गवाही नहीं देते कि अल्लाह के सिवा कोई माबूद नहीं, और उसका कोई शरीक नहीं, और ये कि मैं अल्लाह का रसूल और ये कुरान अल्लाह की तरफ से आया। साहब इकराम कहते हैं कि हम जितने मौजूद थे हर एक ने यही कहा, कुल्ला भला अल्लाह के रसूल, हम गवाही देते हैं कि अल्लाह के अलावा कोई माबूद नहीं, तो कोई शरीक नहीं, और हम अल्लाह के रसूल है और कुरान अल्लाह की तरफ से आया, हम गवाही देते हैं। आपने फरमाया तो जान लो कि फइन हादल कुरान तरफू बि अल्लाह व तरफू बि अयदीकुम, कुरान एक रस्सी की तरह है जिसका एक सिरा अल्लाह के हाथ में है। ये जैसे एक रस्सी हो, ये दो सिरे हैं, एक सिरा, ये सिरा अल्लाह के हाथ में, व तरफू बि अयदीकुम, दूसरा सिरा तुम्हारे हाथ में है, फतमस्सकु बिही, तो इस सिरे को जो तुम्हारी तरफ है उसको मजबूती से पकड़ लो। फायदा क्या होगा, फइन्नकुम लन तहलिकु वलन तदिलु बादहु अबदा, दो चीजों से महफूज हो जाओगे, एक तो हलाकत और दूसरे जलालत। हलाकत, इस्लाम के जितने भी मुखालिफिन हैं, मुसलमानों के जितने भी दुश्मन हैं, उनकी ये कोशिश होगी कि तुमको हलाक कर दे, सफर हस्ती से मिटा दे। अगर इस किताब को तुमने मजबूती से पकड़ लिया तो ये अपने मकर में कामयाब नहीं हो सकते, तुमको हलाक कर ही नहीं सकते, हलाकत तुम्हारे करीब नहीं आ सकती। शर्त यह है कि तुम कुरान को मजबूती से पकड़ लो। कितना बेहतरीन नुस्खा बताया गया, इस रूए जमीन पर हलाकत से बचने का कितना बेहतरीन नुस्खा बताया गया, कुरान हकीम को पकड़ो। और जलालत, जलालत जानते हैं ये काम शैतान का है, वो चाहता है कि मैं अकेला जहन्नम में न जाऊं बल्कि पूरी दुनिया इंसानियत को लेकर जहन्नम में जाऊं, और वो इस कोशिश में रहता है कि कैसे इंसान को गुमराह करूं। तो यहां इस हदीस पाक में ये बयान किया गया है कि अगर तुम, अरे भाई डिस्टर्ब मत करो, तुम लोग डिस्टर्ब क्या मतलब है डिस्टर्ब, चलो बैठ जाओ। तो अगर तुम्हारे अंदर दो चीजें हैं, कुरान और सुन्नत, खास तौर से कुरान हकीम जिसका एक सिरा अल्लाह के हक में और एक सिरा तुम्हारे हक में, अगर मजबूती से पकड़े रहोगे तो एक तो दुनिया की कोई ताकत तुम्हें मिटा नहीं सकती, हलाक नहीं कर सकती, और शैतान तुम्हें गुमराह नहीं कर सकता कभी भी। अब जाहिर है कि आदमी हलाकत से बच जाए, दुनिया की मुखालिफ ताकत है उसको कुछ ना बिगाड़ सके, और शैतान का काबू ना चले, आदमी जलालत से बच जाए, इससे बड़ी कामयाबी और क्या हो सकती है। और उसकी एक ही सूरत है, कुरान हकीम को मजबूती से पकड़ना, हलाकत से बचना है और जलालत से बचना है, कुरान हकीम को मजबूती से पकड़ना। अच्छा, दूसरी चीज, हर इंसान ये चाहता है, खासतौर से मुसलमान ये चाहता है कि मैं सर बुलंद होकर के जीऊं, दुनिया में सर उठा करके जीऊं, इज्जत के साथ जीऊं। उसका एक ही तरीका है, इज्जत एक ही जगह मिलने वाली है, इज्जत और किसी मकाम पर मिलने वाली नहीं है। चलिए पूछते हैं इज्जत किस चीज से मिलेगी। हदीस, हदीस इस तरह, قال عمر رضي الله تعالى عنه اما ان نبيكم قد قال ان الله تعالى يرفع بهذا الكتاب اقواما ويضع به اخرين رواه البخاري في كتاب التفسير حضرت امام بخاری سے حدیث پاک ویسے کتاب التفسیر میں ہے راوی حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ حضرت عمر فرماتے ہیں سنو اما सुनो इन नबीयकुम कद काल तुम्हारे नबी ये कह गए हैं कि इन अल्लाह ताला यरफउ बिहादल किताब अक्वामन वयदउ बिआखरीन कि अल्लाह इस किताब के जरिए लोगों को बुलंद करता है और इस किताब के जरिए लोगों को पस्त करता है। क्या मतलब, इस किताब को अगर तुम पकड़ोगे मजबूती से थामोगे तो यह किताब ऊपर से आई है, तुम बुलंदी की तरफ जाओगे, और इस किताब को अगर छोड़ दोगे तो तबाही, बर्बादी, जलालत, जिल्लत, ख्वारी तुम्हारा मुकद्दर है, जिल्लत, ख्वारी तुम्हारा मुकद्दर है। और अल्लाह
बाल ने यही कोरोना रोया है। क्या अच्छी बात कही है उसने, कहता है खार अस महजूरी कुरान शुदी शिकवा संजय गर्दिशे दौरा शुदी ए शबनम पर जमी उफ्तंदई दर बगलदारी विधावे जिंदई। कहते हैं कि आज तू ए मुसलमान कुरान को छोड़ करके जलीलो खार हुआ है और अब जमाने का शिकवा करता फिरता है। ए वो कौम जो शबनम की तरह जमीन पर पड़ी हुई है और गैर उसे अपने पांव तले रौंद रहे हैं। हैरत की बात तो यह है कि तेरे साथ ऐसा मामला किया जा रहा है और तेरी बगल में जिंदा किताब है, कुरान के रहते हुए तू इतना जलील है। इसका मतलब यह है कि तूने कुरान को जुजदानों में लपेट करके खुशबुओं में बसा करके ताकनिसिया के ऊपर रख दिया है, उससे तेरा कोई वास्ता नहीं रह गया है। और ये कहते हैं मुसलमानों का सचमुच अब कुरान से एक ही वास्ता रह गया है। क्या कहते हैं कि आयतश तोरा कारे जुजी ने कि अज यासीन तू आसा बमीरी कि अल्लाह की किताब के साथ तुम्हारा इतना ही ताल्लुक रह गया है कि कोई मरने लगे तो तुम उसके सिरहाने बैठकर सूरह यासीन की तिलावत कर दो ताकि आसानी से मर सके। बताइए ये किताब जो जिंदगी देने के लिए आई थी उसको मरने के लिए पढ़ा जाता है कि आदमी की जान आसानी से निकल जाए। बताइए इस बदबख्त कौम का क्या होने वाला है। अल्लाह तबारक व तआला ने फरमाया वो कदाली का उहैना इलैका रूहम मिन अमरिना, ऐ हमारे हबीब ये किताब नहीं है, हमने आपके ऊपर रूह वही की है। और आपको मालूम है कि रूह अगर बदन से निकल जाए तो बदन बेमाना हो जाता है, मीनिंगलेस हो जाता है। ऐसे ही जब कुरान रूह है अगर वो किसी फर्द की जिंदगी से निकल जाए फर्द बेरूह है, समाज से निकल जाए समाज बेरूह है, मुल्क से निकल जाए मुल्क बेरूह है। कुरान को रूह कहा गया है। वो कदालिका औहैना इलैका रूहम मिन अमरिना, और ऐ हमारे हबीब हमने आपकी तरफ रूह वही की है। कुरान हकीम रूह है और ये किताब जो रूह बन के आई थी मुर्दों को जिंदा करने के लिए, जिंदों को मारने के लिए पढ़ी जाती है। बाया तश्तरा तारे जुजीने कि अज यासीन तू आसा बमीरी, अल्लाह की आयतों के साथ है मुसलमान बस तेरा इतना ही रब रह गया है, इतना ही ताल्लुक रह गया है कि कोई मरने लगे तो कहते हैं सूरह यासीन पढ़ दो ताकि जान आसान हो जाए। इसका मतलब ये कि किताब जो जिंदगी देने के लिए आई थी उसे मारने के लिए पढ़ा जाता है। और एक बात और, मर गया आदमी अभी मरा नहीं, जान आसान करने के लिए कुरान हकीम का सहारा लिया जाता है, पढ़ दो जल्दी से मर जाए। अच्छा मर गया तब भी पीछा नहीं छोड़ते हैं मुर्दे का, बल्कि कुरान पढ़ पढ़ करके बख्शते रहते हैं। सूरह यासीन के अंदर अल्लाह ने फरमाया लियुंजिरा मन कान हय्यन, ताकि इस किताब के जरिए आप जिंदों को डराएं। यह किताब जिंदों के लिए है, मुर्दों के लिए नहीं है। मुर्दा गया गया, अपना अमल अपने साथ ले गया। पढ़ पढ़ कर बख्शने का कोई मतलब नहीं, इसलिए कि कुरान का ताल्लुक जिंदा से है मुर्दा से नहीं है। सुभान अल्लाह, काश लोग कुरान हकीम को पढ़ते। लियुंजिरा मन कान हय्यन, ताकि ऐ मेरे हबीब आप डराए इस किताब के जरिए जिंदे को। इसका मतलब ये किताब जिंदा है और जिंदा लोगों के लिए। अब इस किताब को तुमने मार दिया है तो अब मुर्दों के लिए इस्तेमाल करो। अब ये किताब अगर मुर्दा है तो मुर्दों के लिए पढ़ो, अगर ये किताब जिंदा है तो ये जिंदा लोगों के लिए है। जिंदा किताब जिंदा लोगों के लिए, जिंदा अफराद के लिए, जिंदा समाज के लिए, जिंदा मुल्क के लिए। और अगर मुर्दा समझ बैठे हो तो पढ़ो, तावीज़े लिखो, गंदे लिखो। अल्लाहु अकबर, ये इतनी मजलूम किताब है कि इसको समझना तो दरकिनार। एक मामूली एक रुपए का अखबार आदमी समझ करके पढ़ता है, लेकिन मुसलमान तौफीक नहीं होती उसको कि जिंदगी में एक बार समझ करके कुरान तर्जुमे के साथ पढ़ ले। बताइए इस किताब अजीज के साथ कितना खतरनाक मामला, इतना जालिमाना रवैया रखा जाता है। अब बताइए हम खार और जलील नहीं होंगे। वही कहा उन्होंने खार अज महजूरी कुरान शुदी शिकवा संजय गर्दिशे दौरा शुदी ए शबनम पर जमी उफ्तंदई दर बगलदारी विदावे जिंदगी, कि तू कुरान हकीम को छोड़ करके जलील खार हुआ है और अब जमाने का शिकवा करता पिता। पहले हम ऐसे थे तो अब ऐसे हो गए। सारी तबाही की जड़ कुरान हकीम से रिश्ते का काट लेना है। तो गोया हदीसे पाक से अब तक की बात मालूम है, हदीसे जुबैर इब्न मुतीम से और हदीसे उमर से दो बातें मालूम। एक तो हलाकत से बचना तो कुरान को पकड़ो, शैतान की जलालत से बचना तो कुरान को पकड़ो, और इज्जत के साथ और बुलंदी के साथ अगर जीना है तो कुरान हकीम से अपना रब उस्तवार करो। अच्छा एक चीज और भी है, कौन नहीं चाहता कि मैं सबसे अच्छा बनूं,
हर आदमी बोलता है मैं सबसे अच्छा हूं, बोलता है मैं सबसे अच्छा, आई एम द ग्रेटेस्ट, आई एम द बेस्ट, मैं सबसे अच्छा हूं, आई एम द बेस्ट, मैं सबसे अच्छा हूं, बेस्ट ऑफ ऑल। सवाल यह है कि बेस्ट ऑफ ऑल कौन है? हु इज द बेस्ट? बेस्ट कौन? सबसे अच्छा कौन? माशरे का क्रीम कौन? आइए हदीस पाक से पूछते हैं। हदीस इस तरह, वन उस्मान رضی اللہ تعالی عنہ عن النبي صلی اللہ علیہ وسلم قال خيركم من تعلم القران وعلمه رواه البخاری فی کتاب التفسیر۔ حضرت امام بخاری سے حدیث پاک ویسے کتاب التفسیر میں ہے، راوی حضرت عثمان غنی آپ کے داماد محترم حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالی عنہ، حضرت عثمان فرماتے ہیں کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا تم میں سب سے بہتر عربی کا طالب علم جانتا ہے کہ اس میں تفسیر کو اگر مضاف کر دیا جائے تو انگریزی کا سپر لیٹیو بھی بن جاتا ہے۔ خيركم تم میں سب سے بہتر یعنی بیسٹ آف آل، خيركم تم میں سب سے بہتر کون؟ من تعلم القرآن وعلمه، جو قرآن کو سیکھے اور سکھائے۔ آج مولویوں کو سماج کا سب سے بدترین طبقہ سمجھا جاتا ہے، اے مولا ہے یہ، مولوی ہے یہ، اس کی کوئی عزت نہیں، اس کا کوئی وقار نہیں۔ اور حدیث یہ کہتی ہے کہ قرآن کو سیکھنے والا، قرآن حکیم کو سکھانے والا، قرآن حکیم کو پھیلانے والا، قرآن حکیم سے ربط رکھنے والا، وہ ہی از دا بیسٹ، وہ سب سے بہتر، اس سے بہتر نہیں۔ اچھا یہ تو وہ سب سے بہتر کی بات، معاشرے میں سب سے افضل کون ہے؟ افضل یہ تو بیسٹ کی بات ہے، خیر کی بات ہے، افضل کون؟ چلیے حدیث سے پوچھ لیتے ہیں۔ حدیث اس طرح، وان عثمان بن عفان رضی اللہ تعالی عنہ قال قال النبی صلی اللہ علیہ وسلم ان افضلکم من تعلم القران وعلمه، رواه البخاری فی کتاب التفسیر۔ یہ روایت بھی حضرت عثمان غنی سے اور یہ روایت بھی امام بخاری کتاب التفسیر میں ہے، راوی حضرت عثمان غنی۔ حضرت عثمان غنی فرماتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا ان افضلکم تم میں سب سے بڑا، کہتے ہیں میں سب سے بڑا، تم سے افضل کون، سب سے افضل کون؟ جو قرآن کو سیکھے اور سکھائے۔ ایک بات بولوں، ہماری محفلیں ہوتی ہیں جہاں قوالیاں ہوں، مشاعرے ہوں، چند طوائفیں آ جائیں، چند گانے بجانے والے آ جائیں تو بھیڑ سنبھالے نہیں سنبھلتی ہے۔ آؤ میں تمہیں بتاؤں کہ قرآن حکیم سے ربط کس طریقے کا تھا صحابہ کرام کا۔ صحابہ کرام اللہ اکبر، اس دنیا کے بہترین لوگ، اور ہم تو ایک دکان کو ترستے ہیں، ایک گاؤں کو ترستے ہیں، اللہ تبارک و تعالیٰ نے اسی قرآن کی وجہ سے پوری دنیا ان کے حوالے کر دی، پورا جزیرۃ العرب ان کے حوالے، پورا شام ان کے حوالے، پورا مصر ان کے حوالے، پورا عالم ان کے حوالے کر دیا گیا اس قرآن حکیم کی برکت میں۔ ہم تو ایک دکان اور ایک مکان کے لیے ترستے ہیں اس قرآن کی وجہ سے۔ ان سہارا نشینوں کو جن کو چلنا نہیں آتا تھا، وہ نہیں جانتے تھے تہذیب کیا ہوتی ہے، وہ نہیں جانتے تھے تمدن کیا ہوتا ہے، وہ نہیں جانتے تھے کہ اچھائی کیا ہوتی ہے، وہ نہیں جانتے تھے کہ برائی کیا ہوتی ہے، اور انہوں نے نہیں جانتے تھے کہ علم کیا ہوتا ہے، لیکن انہوں نے دنیا کو علم سکھایا، انہوں نے دنیا کو تہذیب دی، انہوں نے بتایا تمدن کیا ہوتا ہے، کلچر کیا ہوتا ہے، سیولائزیشن کیا ہوتا ہے، بتایا انہوں نے پوری دنیا کو قرآن کی برکت سے۔ تو یہ سب سے افضل ہونا یہ قرآن حکیم کے ذریعے ممکن۔ صحابہ کرام کا ربط اور خود نبی کا ربط کیسا تھا؟ اللہ اکبر، ایک حدیث پاک لے کر کے جاؤ ذہن نشین کرو اس حدیث کو۔ حدیث اس طرح، وار عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالی عنہ قال قال لي رسول الله صلى الله عليه وسلم اقرا علي، قلت يا رسول الله اقرا عليك وعليك انزل، قال نعم، فقرات سورة النساء حتى اتيت الى هذه الايه فكيف اذا جينا من كل امه بشهيد وجينا بك على هؤلاء شهيدا، قال حسبك الان، فالتفت اليه فاذا عيناه تجريفان، رواه البخاري في كتابه، رواه مسلم في كتاب فضائل القران۔ حضرت امام بخاری امام مسلم رحمۃ اللہ علیہ اسے کتاب فضائل القران کے اندر لائے، راوی حضرت عبداللہ بن مسعود ہے۔ حضرت عبداللہ بن مسعود فرماتے ہیں کہ ہم لوگ بیٹھے ہوئے تھے، اچانک نبی نے مجھ سے کہا کہ عبداللہ بن مسعود قران سناؤ۔ میں نے حیرت سے کہا کہ اللہ کے رسول میں آپ کو قرآن سناؤں؟ قلت یا رسول اللہ اقرأ علیک وعلیک انزل، قرآن تو آپ پر اتر رہا ہے، میں آپ کو قرآن سناؤں؟ نبی نے فرمایا جی چاہتا ہے کہ محبوب کا کلام تیری زبان سے سنوں، قرآن پڑھ پڑھ۔ کہتے ہیں کہ میں نے سورہ نساء پڑھنا شروع کر دیا، اور سورہ نساء پڑھتے پڑھتے جب میں اس آیت تک پہنچا فکیف اذا جینا من کل امت میں شہید، کہ قیامت کے دن جب آپ کو گواہ بنا کر کے لایا جائے گا، آپ سب کی گواہی دیں گے، نبیوں کے اوپر آپ گواہی دیں گے، نبیوں کے امتیوں کے اوپر آپ گواہی دیں گے، تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ رہنے دو عبداللہ بن مسعود، حسبک الان،
نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی آواز بھیگی ہوئی تھی. حضرت عبداللہ بن مسعود تو نظر جھکا کر کے قرآن پڑھ رہے تھے, نبی نے کہا کہ رکو, تو حضرت عبداللہ بن مسعود نے نگاہ اٹھا کر کے دیکھا, فیصل صلی اللہ علیہ وسلم کی آواز بھیگی ہوئی تھی. حضرت عبداللہ بن مسعود تو نظر جھکا کر کے قرآن پڑھ رہے تھے, نبی نے کہا کہ رکو, تو حضرت عبداللہ بن مسعود نے نگاہ اٹھا کر کے دیکھا, فینا ہو تذریفان عبداللہ بن مسعود نے جب نگاہیں اٹھائی تو دیکھا کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی آنکھوں سے آنسو جاری ہیں. قرآن پڑھا جاتا ہے تو لوگ سنتے تھے اور روتے تھے, خود نبی قرآن پڑھوا کر کے سنتے اور روتے تھے. یہ قرآن حکیم سے ربط تھا. اللہ جی, یہ چاہتا ہے کہ ایک اور حدیث آپ کے سامنے پیش کروں. آج تو گھروں سے قرآن نکل گیا ہے, اس کی جگہ ٹی وی اور دنیا بھر کی چیزیں آ گئی. قرآن سے کتنا گہرا ربط تھا خود نبی کا اور عام مسلمانوں کا. چلیے یہ حدیث دیکھ لیتے ہیں. حدیث کس طرح؟ وان ابی موسی الاشعری رضی اللہ تعالی عنہ قال قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم لی ابی موسی لو رأیتنی وانا استمع لقراءۃ البارحۃ لقد اوتی مزمار من مزامیر آل داود. رواہ مسلم کی کتاب فضائل القرآن. حضرت امام مسلم اس حدیث پاک کو ایسے ہی کہا, فضائل القرآن کا چیپٹر ہے, یہ حدیث موجود ہے اور راوی حضرت ابو موسیٰ اشعری ہے. حضرت ابو موسیٰ اشعری فرماتے ہیں, ایک پس منظر ہے اس کا, کہ ایک دفعہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ایک گلی سے گزر رہے تھے. اس گلی میں حضرت ابو موسیٰ اشعری کا مکان تھا, کھڑکی کھلی پڑی تھی, رات تاریخ ہے, گلی میں اندھیرا چھایا ہوا ہے. ابو موسیٰ اشعری کے مکان سے قرآن پڑھنے کی آواز آ رہی ہے. اور آپ کو معلوم ہے کہ ابو موسیٰ اشعری قرآن بہت اچھا پڑھتے تھے, بہت حسین قرآن پڑھتے تھے. اب وہ قرآن کی تلاوت کر رہے ہیں اور کھڑکی میں سے قرآن کی آواز نکل کر کے گلی میں پھیل رہی ہے, اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم اس گلی میں سے گزر رہے ہیں. قرآن کی آواز سن کر کے آپ اس تاریخ گلی کے اندر خوب اندھیرا چھایا ہوا تو چپ چاپ کھڑے ہیں. جب تک ابو موسیٰ اشعری قرآن کی تلاوت اپنے گھر میں بیٹھ کر کرتے رہے, ہمارا نبی گلی میں اندھیرے جگہ پہ اندھیری گلی کے اندر چپ چاپ کھڑا قرآن سنتا رہا. بتائیے یہ اس کا حال ہے جس کے اوپر قرآن اتر رہا تھا, کہ اندھیری گلی کے اندر کھڑا ہو کر کے اپنے امتی کی زبان سے قرآن پڑھتا ہوا سن رہا ہے. اور جب تک امتی اپنے گھر میں بیٹھ کر قرآن سنتا رہا, نبی گلی میں کھڑا ہو کر کے قرآن حکیم کی آواز سنتا رہا. یہ تھا قرآن حکیم سے خود نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا ربط اور صحابہ کرام کا ربط. صحابہ کرام کے گھروں سے قرآن کی آوازیں آتی تھی اور نبی سن لیتا تو کھڑا ہو جاتا, اور جب تک امتی پڑھتا رہتا نبی قرآن کو سنتا رہتا. ایک دفعہ ایسے ہی ہوا, گلی میں آپ کھڑے ہیں, ابو موسیٰ شریف قرآن پڑھنے ہیں. جب انہوں نے قرآن پڑھنا بند کیا تب آپ گھر آئے. صبح جیسے ہی ابو موسیٰ شریف کو آپ نے دیکھا, آپ مسکرائے, حضرت ابو موسیٰ قریب آئے تو آپ نے کہا, ارے بھائی تم رات کو قرآن پڑھ رہے تھے, ارے میں وہاں کھڑا ہوا تھا, لو رأیتنی وانا استمع لقراءۃ البارحۃ, گزشتہ رات کو میں گلی میں کھڑا قرآن حکیم سن رہا تھا تم پڑھ رہے تھے, لقد اوتیت مزمارا من مزامیر آل داؤد, ایسا لگتا ہے جیسے تم کو داؤد علیہ السلام کی بانسریوں میں سے ایک بانسری دے دی گئی ہو, یعنی تم بہت اچھا قرآن پڑھتے ہو, تم بہت اچھا قرآن پڑھتے ہو. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کے قرآن پڑھنے کی تحسین فرمائی, سراہا کہ تم بہت ایڈمائر کیا ان کو کہ بہت اچھا قرآن پڑھتے ہو. تو یہ قرآن حکیم سے نسبت کی کچھ صحابہ کرام کو, سارے صحابہ کرام کو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو. اگر آپ کو عزت چاہیے, سب سے بہتر بیسٹ بننا ہے, افضل بننا ہے, سر بلند ہو کر کے رہنا ہے, ہلاکت سے بچنا ہے اور شیطان کے مکر و فریب سے بچنا ہے, ضلالت سے بچنا ہے, تو صرف ایک کام کیجئے, قرآن حکیم سے اپنا رب استوار کر لیجئے. آپ کی دنیا بن گئی, آپ کی دنیا بن گئی. اب آپ مر گئے, مرنے کے بعد اب آپ برزخ میں جا رہے ہیں, قبر میں جا رہے ہیں. جانتے ہیں یہاں جو کامیاب ہو گیا کہاں, قبر میں, وہ سمجھو آخرت کی تمام منزلوں میں کامیاب ہوتا جائے گا. یہاں جو فیل ہو گیا اگلے مراحل میں فیل ہونے کے پورے چانسز ہیں, فیل ہو جائے گا. اب یہاں کامیاب ہونے کے لیے آپ کو کیا کرنا ہے, یہ دوسرا جو عالم ہے, کیا کرنا ہے؟ چلیے ایک حدیث سے پوچھتے ہیں. حدیث وعن البراء بن عازب رضی اللہ تعالی عنہ قال خرجنا مع رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فی جنازۃ رجل من الانصار فانتهينا الى القبر ولم يلحق فجلس رسول الله صلى الله عليه وسلم وجلسنا حوله
كأنما على رؤوسنا الطير وفي يدي عود ينفط به في الأرض فرفع رأسه فقال استعيذوا بالله من عذاب القبر قال مرتين أو ثلاثة زاد في حديث جرير قال زاد في حديث جرير هاهنا وقال وإنه ليسمع خفق نعاله من أول المدرين حين يقال له يا هذا من ربك وما دينك ومن نبيك قال حناد قال ويأتيه ملكان فيجلسانه فيقولان له من ربك فيقول ربي الله فيقولان له ما دينك فيقول ديني الإسلام فيقولان ما هذا الرجل الذي بعث فيكم قال فيقول هو رسول الله فيقولان وما يدرك فيقول قرأت كتاب الله وآمنت به وصدقت رواه ابو داؤد في كتاب السنة حضرت امام ابي داؤد اپنی حدیث کی کتاب ابو داؤد شریف میں جہاں سنت کا چیپٹر انہوں نے باندھا ہے کتاب السنة کے اندر یہ حدیث موجود ہے راوی حضرت برا ابن عازب ہے میں نے پوری حدیث پڑھ دی حضرت برا ابن عازب فرماتے ہیں کہ ایک انصاری کا انتقال ہو گیا اب اس کے جنازے میں ہم لوگ گئے قبرستان پہنچ گئے لیکن ابھی قبر خود ہی نہیں تھی پوری ہوئی نہیں تھی فانتہینا الی القبر ہم قبر کے پاس پہنچے ولما جلحت ابھی قبر جو ہے کھودی نہیں گئی تھی لحد نہیں بنائی گئی تھی اب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے دیکھا پوچھا کیا بات ہے ابھی قبر تیار نہیں بولے نہیں اللہ کے رسول تھوڑا سا کام باقی ہے ابھی قبر مکمل ہو جاتی ہے فجالا سا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم وہاں بیٹھ گئے رسول کو بیٹھتے دیکھ کر کے صحابہ کرام بھی وجلسنا حولہ نبی بیٹھے تو آپ کے ارد گرد تمام صحابہ بیٹھ گئے اور اس طرح بیٹھے کأنما علی رؤوسنا طیر گویا کہ ہمارے سروں کے اوپر چڑیاں بیٹھی ہوئی ہوں بتائیے آج آدمی جنازے میں شریک ہوتا ہے قبرستان جاتا ہے اتنا دل سخت ہو گیا اس کا کہ وہاں بھی موبائل کو نہیں چوکتا وہاں بھی موبائل بجتا رہتا ہے اور ریسیو کرتا رہتا ہے اور دنیا کی باتیں کرتا رہتا ہے بتائیے ایسے بدنصیب اور بدبخت انسان کا کیا ہونے والا ہے یہاں نبی کا حال یہ ہے یہاں صحابہ کرام کا حال یہ ہے کہ جن کے بارے میں اللہ تبارک و تعالی نے جنت کی بشارت دی رضی اللہ عنہ و رضی اللہ عنہ کے خطاب دیا ان کا حال یہ ہے کہ جنازے میں شریک ہو رہے ہیں تو اس قدر سنجیدگی ہے کہ آواز نہیں نکل رہی ہے سارے کے سارے لوگ بیٹھے ہوئے ہیں سناٹا طاری ہے پن ڈراپ سائلنس ہے اور جیسے کہ ہمارے سروں کے اوپر چڑیا بیٹھی ہوئی ہو اور سنجیدگی کا پریشانی کا اضطراب کا قلق کا یہ عالم ہے کہ نبی کے ہاتھ میں ایک تنکا ہے بار بار آپ تنکے سے زمین کو کرید رہے ہیں وہ فی یدی عود ینفط بہ فی الارض آپ کے ہاتھ میں ایک تنکا ہے تنکے سے زمین کو کرید رہے ہیں اس کا مطلب نبی انتہائی سنجیدہ ہوتا ہے وہ صرف دنیا ہی کو نہیں دیکھتا بلکہ اس کی آنکھیں آخرت کے مرحلے کو بھی دیکھتی ہیں اللہ تبارک و تعالیٰ کے دکھانے کی وجہ سے فوراً آپ نے سر اٹھایا فرفع راسہ اپنے سر کو آپ نے اٹھایا فقال استعیذ باللہ من عذاب القبر دیکھو عذاب قبر سے تم لوگ اللہ کی پناہ چاہو مرتین راوی کہتے دو بار آپ نے کہا اور ثلاثا یا تین بار آپ نے کہا اس کے بعد روایت آگے بڑھتی ہے کہ جب آدمی کو دفن کر کے لوگ چلے جاتے ہیں وَإِنَّهُ لَيُسْمَعُ خَفْقُنِ عَلِهِمْ ان کے جوتوں کی آواز کو سنا دیا جاتا ہے سنتا نہیں سنا دیا جاتا ہے ایسا پڑھیے اس کو معروف پڑھنے کے بجائے مجھول پڑھیے وَإِنَّهُ یہ امام مونی بار رحمت اللہ علیہ کا کہنا ہے وَإِنَّهُ لَيُسْمَعُ خَفْقُنِ عَلِهِمْ خَفْقَنِ عَلِهِمْ نہیں وَإِنَّهُ لَيُسْمَعُ خَفْقُنِ عَلِهِمْ ان کے جوتوں کی آواز اسے سنا دی جاتی ہے یہ بتانے کے لیے کہ زندگی بھر جن کے ساتھ تُو نے وفا کی بیوی بچے رشتہ دار اعزاء اور اقارب دیکھ کیسے تجھے تنہا چھوڑ کر گیا جا رہے ہیں دیکھ سن لے جوتوں کی آواز سن لے تجھے تنہا چھوڑ کر شہر خاموشہ کے اندر جا رہے ہیں تجھے تیرے حال کے اوپر چھوڑ کر گئے تیرے حال پر چھوڑ کر جا رہے ہیں کتنا سنجیدہ میٹر ہے یہ کتنا سیریس ہے یہ کوئی کسی کا نہیں ہوتا نہ بیوی جاتی ہے نہ بیٹا جاتا ہے کوئی جانے والا نہیں ہے سارے کے سارے لوگ اس کو منو من مٹی کے نیچے دبا کر چلے جاتے ہیں اور اللہ اس کو جانے والوں کے جوتوں کی آواز سناتا ہے دیکھ یہ تھے سب یہ تھے جن کے ساتھ تو رہ رہا تھا کتنی خطرناک اور ڈینجرس حقیقت ہے یہ اور آدمی کان اور آنکھیں سب بند کیے ہوئے اس تعلق سے جو سب سے زیادہ سنجیدہ حقیقت ہے اس کے تعلق سے انتہائی آدمی غافل ہے تکاسل اور تغافل کا شکار ہے اس کے بعد نبی نے فرمایا وَيَاتِهِ مَلَكَانِ اب معاملہ ہے دو فرشتے آتے ہیں فَيُجْلِسَانِهِ اور دونوں فرشتے آتے ہیں کہتے ہیں بیٹھ اٹھ کر بیٹھ فَيُجْلِسَانِهِ اٹھاتے ہیں بیٹھ جا بیٹھ جب تک ہمارے تین سوالوں کا جواب نہ دے لے تجھے ہم چھوڑنے والے نہیں ہیں پہلا سوال
मर रब्बू तेरे रब कौन? मोमिन है तो कहेगा रब्बी अल्लाह, मेरा रब अल्लाह। दूसरा सवाल, मा दीन, तेरा दीन क्या? तेरा दीन इस्लाम। और तीसरा सवाल किया जाता है, मा हादर रजुलुल लजी बुइसा फीकुम, तुम्हारे दरमियान ये आदमी जिसका नाम मोहम्मद था भेजा गया था, ये कौन था? लजी बुइसा फीकुम, तुम्हारे दरमियान ये आदमी जिसका नाम मोहम्मद था भेजा गया था, ये कौन था? ये कौन है? फयकूल, रावी कहते फयकूल, قال फयकूल हुआ रसूलुल्लाह, वो अल्लाह के रसूल। यहां गौर फरमाए उलमा के लोग कहते हैं कि ये तीसरा सवाल जब पूछा जाता है तो नबी को दिखाया जाता है, गुंबदे खजरा तक पूरा हिजाब उठा लिया जाता है, नबी को दिखाया जाता है ये कौन है, ये मतलब नहीं है। सवाल ये है कि ये आदमी कौन जो तुम्हारे दरमियान भेजा गया था नबी बना करके? जवाब है हुआ रसूलुल्लाह, हुआ खुद जमीन गायब है, इसका मतलब आना भी मौजूद नहीं, वरना हुआ कहने की जरूरत ही नहीं। एक बच्चा जानता है, अदना तालिब इल्म जानता है, हुआ जमीन गायब है, यानी मौजूद ना हो तो कैसे हुआ? वो आदमी ऐसा हुआ रसूलुल्लाह, इसका मतलब आप वहां मौजूद नहीं होते, वरना हुआ की जमीन गायब इस्तेमाल नहीं की जाती। हुआ रसूलुल्लाह ये अल्लाह के रसूल जिनका तस्करा हो रहा है। तो उसके बाद तीनों सवालों के जवाब जब हो गए तब फरिश्ते दोनों पूछते, अरे भाई वमायुद्रिक, इन तीनों सवालों के जवाब तुझे कैसे मालूम है? वमायुद्रिक, ये तीनों सवालों के जवाब तुझे कैसे मालूम है? तो एक जवाब देता, करा तू किताब अल्लाह, मैंने कुरान को पढ़ा था, मन तू भी उस पर ईमान लाए, वह सब तक तस्दीक दे गया। यहां भी पहला जवाब उसका ये है कि मैंने अल्लाह की किताब को पढ़ा, अल्लाह की किताब पढ़ने की वजह से मैं ये तीनों सवालों के जवाब दे सका हूं। इसका मतलब कि कब्र के अंदर तीनों सवालों के जवाब अगर देने हैं और उस मरहले में कामयाब हो रहा है तो एक ही तरीका है, अल्लाह की किताब पढ़ो जी। अच्छा, अब मरने के बाद उठाया जा रहा है, गुनहगार है बेचारा, परेशान है, कोई सिफारिशी आ जाता, कोई कुछ बोल देता तो मेरा बेड़ा पार हो जाता। अच्छा, ऐसे में जहां आदमी फंसा हुआ हो और कोई सिफारिशी ना दिख रहा हो, कोई मददगार ना दिख रहा हो, अगर कोई मददगार बन करके आ जाए, उसे छुड़ा ले, तो उसे कितनी खुशी होगी और कितना फायदा होगा उसका। अच्छा, अब एक आदमी फंस गया, फंसा, अब इसको बचना है, तीसरे मरहले में फंस जाए तो क्या करना है, कौन बचाने के लिए आएगा? चलिए हदीस पाक से पूछते हैं, हदीस हदीस इस तरह का, वान अबी उमामा अल-बाहिली रज़ियल्लाहु तआला अन्हु قال سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول اقرأوا القرآن فإنه يأتي يوم القيامة شفيعا لأصحابه اقرأوا الزهراوي البقرة وسورة آل عمران كأنهما غيابتان كأنهما غمام فَإِنَّهُمَا يَأْتِيَانِ كَأَنَّهُمَا غَمَامَتَانِ أَوْ كَأَنَّهُمَا غِيَابَتَانِ أَوْ كَأَنَّهُمَا فِرْقَانِ مِنْ طَيْرِ السَّوَاءِ تُحَاجَّانِ مِنْ أَصْحَابِهِمَا اقْرَأُوا سُورَةَ الْبَقَرَةِ فَإِنَّ أَخْذَهَا بَرَكَةٌ وَتَرْكَهَا حَسْرَةٌ وَلَا يَسْتَطِيعُهَا الْبَطَلَةُ قَالَ مُعَاوِيَةُ بَلَغَنِي أَنَّ الْبَطَلَةَ سَهْرُ رواه مسلم في كتاب فضائل القرآن حضرت امام مسلم اس حدیث پاک کو ایسے ہی با کتاب فضائل القرآن جہاں فضائل القرآن کا چیپٹر ہے اس حدیث پاک کو ایسا لایا میں نے پوری روایت پڑھ دی ہے اور راوی حضرت ابو امامہ باہلی نے حضرت ابو امامہ فرماتے ہیں کہ میں نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو یہ فرماتے سنا کہ تم لوگ قرآن پڑھو اقرأوا القرآن قرآن پڑھو فإنه یأتی یوم القیامۃ شفیعا لأصحابہ یہ قیامت کے دن تم پھنس جاؤ گے تو شفیع بن کر کے آئے گا اللہ سے سفارش کرے گا اور خاص طور سے دو سورت ہیں کون کون سی زہراوین دو سورت ہیں سورۃ البقرہ سورۃ آل عمران ان دونوں کو پڑھو خاص طور سے یہ دونوں سورتیں آئیں گی دو بدلیاں بن کر دو صاحبان بن کر یہ صاحبان لگا ہوا اب آپ نیچے بیٹھے ہوئے تو آپ کو دھوپ نہیں لگ سکتی اس کو صاحبان کہتے ہیں اس کو عربی میں غیابہ کہتے ہیں تو دو بدلیوں کی طرح یا دو صاحبانوں کی طرح اور فرقان من طیر سوا یا اڑتے پرندوں کے دو صف کی طرح دو ٹکڑیوں کی طرح یہ آئیں گے اور اللہ سے بحث کرے گا یہ دونوں صورتیں اللہ کہہ رہے تو گنہ گار ہے صورتیں نہیں ہیں اللہ چھوڑ دے توحید والا ہے اور تیرے قرآن تو پڑھتا تھا اللہ اس کو چھوڑ دے تو ہاتھ جانے آنا صاحب ایمان یہ دونوں صورتیں اللہ سے جھگڑا کریں گی بحث کریں گی محاجہ کہتے ہیں بحث کو اللہ فرمائے کہ گنہ گار ہے تو اللہ کا کلام بولے گا قرآن بولے گا اے اللہ چھوڑ دے یہ مجھے پڑھتا تھا توحید والا تھا نا لیکن مجھے پڑھتا تھا تیرے کلام کو پڑھتا تھا میں اس کی طرف سے سفارشی بنتا ہوں اللہ اس کو چھوڑ دے
अल्लाह अकबर। तीसरे मरहले में कुरान हकीम सिफारिश करेगा और कुरान हकीम की सिफारिश की वजह से कयामत के दिन बंदा बचेगा, इसलिए कि कुरान सिफारिश करे अल्लाह माफ ना करे ऐसा हो ही नहीं सकता, इसलिए कि अल्लाह का कलाम सिफारिश करे गुनहगार। तो आखिरत में भी अगर बचना है तो उसका एक ही तरीका है, क्या? कि कुरान हकीम को मजबूती से पकड़ो। तो ये तीन मरहले हैं पैदा होने के बाद आदमी को तीन मरहलों से गुजरना है। एक तो दुनिया यहाँ की कामयाबी के लिए कुरान ही जरूरी है, कुरान पकड़ना जरूरी है। और आलम बरज़ख में कब्र के माहौल में अगर वहां आपको कामयाब होना है तो वहां भी आपको कुरान को मजबूती से पकड़ करके जाना है। और तीसरे मरहले में जब सवाल जवाब का मामला आएगा कयामत के दिन और आप फंस जाएंगे तो आपका सिफारिशी और आपकी सिफारिश करने वाला सिर्फ कुरान होगा। नबी तो सिफारिश करेंगे अल्लाह के इज्न से, लेकिन इसको इज्न लेने की जरूरत नहीं। किसी आदमी को अल्लाह इजाजत देगा, किसी नबी को इजाजत देगा सिफारिश की? जब तक इजाजत नहीं देगा कोई सिफारिश नहीं कर सकता। लेकिन कुरान हकीम का मामला यह है कि बगैर इजाजत के, इसलिए कि अल्लाह का कलाम अल्लाह से क्या इजाजत देगा, अल्लाह का कलाम बगैर इजाजत के अपने पढ़ने वाले की सिफारिश करेंगे। ये फर्क है दूसरे सिफारिशों में और कुरान हकीम जो सिफारिश है उसके दरमियान। आपने देखा बेहतर बनना है, अफजल बनना है, जिंदगी में सर उठा करके जीना है, हलाकत से बचना है, जलालत से बचना है, कब्र में कामयाब होना है, आखिरत में कामयाब होना है। मैंने मुकम्मल अहादीस से इस बात को प्रूव किया है कि इसका एक ही तरीका है कि कुरान हकीम को मजबूती से पकड़ लो। अब जाहिर है कुरान को आपने पकड़ा तो उसकी तफसीर भी है, हदीस उसको भी आप पकड़िए, कुरान को पकड़ रहे हैं आप, हदीस को भी पकड़ना है। और यही दोनों चीजें नबी को दी गई थी, वो तो बाद में लोगों ने बना लिया, ये इमाम साहब, ये पीर साहब, ये फकीर साहब, और चूरन देते रहते हैं, ये गैर मुखल्लिफ कहते हैं ये फला साहब, ये चूरन है जो देते रहते हैं। अब उनके पास कुछ है ही नहीं, जो चूरन नहीं देंगे तो क्या करेंगे, ये चूरन है साहब। और अहले हदीस यही तो बोलता है कि दो ही चीजें नबी को दी गई थी, वही दोनों देकर के गए। ये मैं अपनी तरफ से नहीं कह रहा हूं, हदीस किस तरह वहां नबी हुरैरा रज़ियल्लाहु तआला अन्हु قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم اني قد تركت فيكم شيئين لن تضلوا بعدهما كتاب الله وسنتي ولن يتفرقا حتى يرد علي الحوض رواه الحاكم في المستدرك في كتاب الهند। حضرت امام حاکم اس حدیث پاک کو حدیث کی کتاب مستدرک الصحیحین میں جہاں علم کا چیپٹر ہے کتاب العلم کے اندر یہ روایت لائے اور یہ الفاظ مستدرک الصحیحین کے ہیں تو حضرت ابو ہریرہ فرماتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا میں نے تمہارے درمیان دو چیزیں چھوڑ دی ہیں ان دونوں چیزوں کو پکڑے رہو گے تو گمراہ نہیں ہوگے یہاں اللہ کے رسول نے صرف دو چیزوں کو پکڑنے کے कहा कि इन दो चीजों को अगर पकड़े रहोगे तो गुमराह नहीं होगे। और मैं ये कहूं तो बेजाना होगा अगर कयामत के दिन कोई आदमी ये कहे मैं नहीं जानता है अल्लाह अबू हनीफा कौन थे, मैं नहीं जानता कि इमाम शाफई कौन थे, मैं नहीं जानता कि इमाम मालिक कौन थे, मैं नहीं जानता इमाम अहमद बिन हंबल कौन थे, मैं नहीं जानता कि पीर अहमद पीर कौन थे, मैं जानता ही नहीं कौन लोग थे, अल्लाह फरमाएगा मैंने कहां कहा था इनको जानो, मैंने कहां कहा था ला इलाहा इल्लल्लाह पढ़ के आया हूं, बोले हां वो तो पढ़ गया, क्या मोहम्मद रसूलुल्लाह पढ़ गया, बोले हां, मेरी किताब जो मैंने भेजी थी पढ़ा अमल किया, बोले हां, मेरे नबी की हदीसों के ऊपर अमल किया, बोले हां, दो चीजें पकड़ के आया हो ना, बोले हां, चलो जन्नत के अंदर जाओ, बकिया दूसरे लोग जरा इनको बुलाओ ना झूठे खाने के लिए, बुलाओ इनको, ये कौन थे कि दो चीजें दी थी तो तीन चार पांच ये सारी चीजें इजाद कर ली, जरा बुलाओ इनको, जो मानने के लिए हमने नहीं कहा था वो मान करके आए हैं, मैंने जो अपने नबी को दिया था वो दिया, उस पर काने नहीं हुए, अपनी तरफ से बढ़ाते गए। कुरान हदीस काफी नहीं, इमाम जरूरी है, पीर जरूरी है, फला जरूरी है, ये सारी चीजें कहां अल्लाह ने कहा है, ये सारी चीजें जरूरी है। यहां तो नबी ने फरमाया दो चीजें कहा थी, दो चीजें मुझे दी गई थी, वो मैंने दो चीजें तुम्हें दे दी, बस मेरा काम खत्म, अब इन दोनों चीजों को अगर पकड़े रहोगे कयामत तक गुमराह नहीं होगा, फिनिश, दैट इज फिनिश, मामला खत्म, हमें कहीं जाने की जरूरत नहीं। दरियुदा दरियो कासे गदाई लिए हुए इस इमाम की तरफ, उस पीर की तरफ यहां जाने की जरूरत नहीं, हमको जाना है तो सिर्फ कुरान की तरफ और कुरान की तफसीर हदीस की तरफ, बस। जब से मुसलमानों ने इन दोनों चीजों को छोड़ा है तब से इख्तलाफात निजा और ये निजा ये इख्तलाफ खत्म होने का ना, और सब जानते हैं कि सोर्स जो है इस फितने का कहां है, सोर्स सब जानते हैं कि अगर सारे लोग एक प्लेटफॉर्म पर आना चाहें तो उसका एक ही तरीका है किताब सुन्नत को मजबूती से पकड़ना, लेकिन बीच में इमाम आ जा रहा है ना तो कैसे इत्तेफाक, बीच में पीर आ जा रहा है ना, वीर में बाबा आ जा रहा है बीच में, तो ये सारे लोग बीच में आ जा रहे हैं इस वजह से इत्तेफाक नहीं हो रहा है, वरना बुनियादी इत्तेफाक वो तो फराम कर दिया अल्लाह के रसूल कि किताब सुन्नत की बुनियाद बना लो इख्तलाफ पर, इसका मतलब यह है कि ये लोग इख्तलाफात को बाकी रखना चाहते हैं, इस
इसलिए कि ये किताब सुन्नत के प्लेटफॉर्म पर आने के लिए तैयार नहीं है, और जब तक किताब सुन्नत के प्लेटफॉर्म पर नहीं आएंगे इस तरह बाकी रहेगा। और इस तरह बाकी रखने वाले ये मुजरिम लोग हैं जिन्होंने किताब सुन्नत को पसे पुश डाल करके यहूदियों की तरह इन्होंने दूसरी चीजों को ले लिया। जैसे अल्लाह तबारक तआला ने फरमाया कि इन लोगों ने किताब को अपने पसे पुश डाल दिया और उन चीजों की तरफ पड़ गए जिनके पीछे पढ़ने का इन्हें हुक्म नहीं दिया गया, और उन चीजों की तरफ पड़ गए जिनके पीछे पढ़ने का इन्हें हुक्म नहीं दिया गया। ये तो ऐसे हुआ जैसे तालिब इल्म वो सवालात हल कर रहा है जो सवालात इम्तिहान में आएंगे नहीं। अरे जब इमामों के बारे में पूछा ही नहीं जाएगा काय को हल कर रहा है, कब्र में पूछा जाएगा। ये तीन ही सवाल है, तेरा रब कौन, अभी हदीस पढ़ा मैंने, अल्लाह, तेरा दीन क्या बोले इस्लाम, तेरा नबी कौन बोले मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, तेरा इमाम कौन, ये चौथा सवाल है, तेरा इमाम कौन, ये चौथा सवाल है। ये चौथा सवाल साबित कर दो मुकल्लिद होने के लिए तैयार है। ये गैर मुकल्लिद का चूरन हमें मत दो, हमने ये चूरन बहुत खाया हुआ है, ये चूरन मत दो हमें। मैं ये कहता हूं कि जिस चीज को मानना आप जरूरी समझते हैं उसको साबित तो करो, माशाल्लाह। हम कहां मानने के लिए तैयार नहीं है लेकिन साबित तो होना चाहिए। अब दो दो पांच मनवाओगे तो बच्चा भी नहीं मानेगा। 2 and 2 are 4, 2 and 2 are 5, ये तो मानेंगे नहीं। कि पांच होते ही नहीं, अब पांच मनवा रहे हो। ईसाई लोग 1, 3 और 3, 1 मनवाते आ रहे हैं डंडे के दौर से, अब ये 1, 4, 4, 1 मनवाते आ रहे हैं, बेचारे कैसे माना जाए बताइए। अब एक बोर्ड के ऊपर लिख दिया जाए 3 and 3 is equal to 6, ये तो बराबर है लेकिन 3 and 3 make 7, या तो बच्चा ही खराब हो जाएगा। सर आप गलत लिख रहे हैं, आप गलत लिख रहे हैं, वो डंडे के दौर से मनवाया जा रहा है। और अपनी इमेज बरकरार रखने के लिए बेचारे डूबते को जैसे तिनके का सहारा होता है, अलगरी यतअल्लकु बिकिशतिन, बस बेचारा लटका हुआ है एक खसो खाशाक पकड़ करके, कब तक लटका रहेगा। हम भी देखेंगे ना कागज किनाव कब तक चला रहे हो, हमारे पास कागज किनाव नहीं, हमारे पास कश्ती नूह है जिसमें जो सवार हुआ बच गया, और कश्ती नूह दर हकीकत किताब सुन्नत है। इस कश्ती से जो निकला डूबा और इस कश्ती के अंदर जो आया वो बचा। और आपको मालूम है कि कुरान हकीम ने वाकया बयान किया हुआ है, नूह अलैहिस्सलाम की कौम के ऊपर अजाब आया पानी का और जितने ईमान वाले थे सब बैठ गए कश्ती के अंदर, बचे वही जो कश्ती में थे और जो लोग कश्ती के बाहर थे सब पे सब डूब गए, यहां तक कि आपका बेटा भी आपके सामने डूब गया, आप बचा नहीं सके। तो ये किताब सुन्नत कश्ती नूह की तरह है, कश्ती नूह की तरह है, कश्ती नूह की तरह। इस कश्ती के अंदर जो आया वो नजात पा गया, इस कश्ती के बाहर जो गया उसका काम खराब हुआ, तबाह बर्बाद हुआ, डूब गया हो वो डूब गया। थोड़ा सा ये निकला कि हमें बुनियादी तौर पर कुरान हकीम पकड़ना है और उसके बाद उसकी तफसीर कुरान हकीम, कुरान हकीम की तफसीर हदीस, हदीस के बगैर कुरान, कुरान के बगैर हदीस, समझना बहुत मुश्किल है। दोनों एक दूसरे से जुदा नहीं हो सकते, एक दूसरे के लिए लाजिम मंजूम। एक नुक्ता और बता दूं, आज हम लोग बहुत सारा इल्म पढ़ते हैं, इंजीनियरिंग पढ़ते हैं, डॉक्टर पढ़ते हैं वगैरह वगैरह, जानते हैं कुरान नाम का है किस लिए पढ़ा है इसका। अल्लामा ज़ुज्जाज ने एक अजीब माना बताया इसका कि अल्लामा ज़ुज्जाज लिखते हैं, बहुत बड़ा नहवी है, बहुत बड़ा अदीब है अरबी का, कहता है कि कुरान ये लफ्ज करा से बना है, करा जमा, यानी कुरान का मतलब हुआ कि ये जमा किए हुए है, जमा किए, क्या मतलब, इसमें दुनिया के तमाम उलूम बंद हैं, अव्वलीन और आखिरीन दोनों। ये मैं नहीं कह रहा, एक हदीस से साबित है, हदीस हदीस इस तरह बान अब्दुल्लाह इब्न मसूद रजी अल्लाह तआला ने कहा, मन अराद अल इल्म फलयसफर अल कुरान फइन फीह इल्म अल अव्वलीन वल आखिरीन, रवाहु तबरानी फिल मुजम अल सगीर, इमाम तबरानी इस हदीस पाक को मुजम्मुल सगीर के अंदर लाए और अल्लामा अल्बानी ने इसके ऊपर हसन का हुक्म लगाया और हजरत अब्दुल्लाह इब्न मसूद इस रिवायत करा दी। हजरत अब्दुल्लाह इब्न मसूद फरमाते कि जिस आदमी को इल्म चाहिए, मन अराद अल इल्म, जो आदमी इल्म का इरादा करे करे, फल यसव्विर अल कुरान, सव्वरा यसव्विर से सव्वरा यसव्विर तदब्बर यतदब्बर, फल यसव्विर अल कुरान फल यतदब्बर अल कुरान, कुरान हकीम पर गौर करे, तो फइन फीह इल्म अल अव्वलीन वल आखिरीन, इसलिए कि इस कुरान के अंदर पहले लोगों का
और बाद में आने वाले लोगों का इल्म जमा है। अल्लाह एक किताब पढ़ लो दुनिया का सारा इल्म आ जाए। आपको बायोलॉजी पढ़नी है उसकी बुनियाद अल्लाह ने फराम कर दी, जूलॉजी पढ़नी है उसकी बुनियाद फराम, फिजिक्स उसकी बुनियाद कुरान ने फराम की। जी एटम जो है ये फिजिक्स जो है एटम से बहस करती है और कुरान हकीम ने एटम के ऊपर जो बुनियाद है फिजिक्स की कितना शानदार तबरा किया। वक्त नहीं है, आप देखेंगे कि दुनिया के तमाम उलूम की बुनियाद कुरान हकीम ने फराम की। तो इस किताब हकीम का एजाज है। कमाल तो यह है कि ये किताब उम्मत को दी गई थी, उसने इस किताब को पसे पुश डाल दिया और उन लोगों ने जो हमेशा इस किताब के मुखालिफ रहे उन्होंने इस किताब के ऊपर रिसर्च किया और आज दुनिया में फितना परवर बन करके पूरी दुनिया के सर पर सवार हैं। काश मुसलमान इस किताब अजीज से अपना रब पैदा करते, इस किताब अजीज से अपना ताल्लुक उस्तवार करते तो दुनिया में उन्हें इज्जत मिलती, सर उठा कर हमारी फारी हमारी जिल्लत हमारी हलाकत हमारी जलालत दुनिया से एक है और वह कुरान हकीम से हमारा ताल्लुक खत्म हो जाना है, ताल्लुक इंतकाल। अल्लाह तबारक व तआला हमें नेक अमल और अच्छी समझ तौफीक अता फरमाए। वाखिरु दावाना अलहम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन। जरा देर हो गई मुझे आने में, इसलिए गाड़ी का वक्त हो गया, मुझे निकलना चाहिए। इंशाल्लाह यार जिंदा सोबत बाकी, जब फिर आए तो इंशाल्लाह अगर वक्त मिला तो तफसील से